तो इसकी जो आंखों से ब्लड आता है, ये पाकिस्तान की पहली बच्ची है, यानी कि इसका पाकिस्तान में इलाज नहीं, इसका बाहर अमेरिका में इलाज है। इसका जो इलाज है वो 1 करोड़ का है। सरकार जी का हमें पता चला भी बिलावड़ा शरीफ में सरकार जी तब उसके पास लेके जाए, तो अभी सरकार जी के पास आए, यहाँ किसी ने कोई डिमांड नहीं की और मेरी बेटी ने पानी भी पिया, खाना भी खाया है और सुबह की कोई उल्टी नहीं आई, आंखों से ब्लड नहीं आया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बेटी ठीक है। आप 12 लाख करोड़ों लोग दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ आए, मेरे रब ने शफात आ फरमाई है। अकल इसे मानती नहीं है कि ये बच्ची जब रोती है तो इसकी आंखों से खून के आंसू करते हैं। आज 4 साल के बाद पहली मर्तबा 4 साल के बाद पहली मर्तबा बच्ची की आंखों से खून नहीं आया। जो अल्लाह वालू के दरबार पे चले अल्लाह उसे शफात आ फरमा देता है। कई साल की मेहनत के बाद टीम सरेआम खून रोने वाली लड़की की असल हकीकत तक पहुंची और बकरे की कलेजी का खून चेहरे पर लगाकर खून के आंसू बहाने के इस ड्रामे की खुफिया रिकॉर्डिंग भी की। उंगली से लगा उंगली से भी सूख जाए। एक इतने अल्लाह के प्यारे वली हैं जो मेरी बेटी भी ठीक हो गई, हमें मिल भी गए। अली भाई ARY चैनल पर एक दिलेर आदमी है जिसका नाम है सैयद इकरारुल हसन, माशाअल्लाह। वो एक प्रोग्राम करता है जिसका नाम है सरेआम। उस प्रोग्राम में मुआशरे के अंदर मौजूद मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले करप्ट लोगों को एक्सपोज करता है। जी जी। क्या इस तरह ये मामला जो है वो अपने कब्ज़े में लेना ये हुकूमती हाथों के हवाले से होना चाहिए? ये कोई मामलात में मुदाखलत में दुमे में नहीं आता? नहीं जी, मुदाखलत में नहीं। जब हुकूमत अपना काम करना छोड़ देगी फिर अल्लाह ताला अपने बंदों को उठाएगा। ये जो बंदा है ना जी, सैयद इकरारुल हसन हाफिज़हुल्लाह ताला, ये सैयद होने का, हुसैनी होने का हक अदा कर रहा है। आपको पता है कि मुझे इस ख़ास चैनल की बेसिक पॉलिसीज़ के साथ इख्तलाफ है। ये एजेंडे पे काम करता है, बाकी भी करते हैं, ये ज़रा ज़्यादा करता है। लेकिन ये जो सरेआम प्रोग्राम है ना, ये पाकिस्तानी नेशन के लिए नेमत से कम नहीं है। चूँकि मैं भी, आपको पता है, ज़रा इस हवाले से बड़ा स्ट्रॉन्च हूँ। उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त, सच्चाई पर कायम इंसाफ के साथ, अहले इल्म। तो मैं इस तरह के जो दिलेर लोग हैं उनको बड़ा पसंद करता हूँ, इसलिए कि ये लोग वो हैं कि जो अपनी लाइफ स्टेक पर लगा कर लोगों को सही बात बता रहे हैं। और जो मुआशरे में 2 नंबर किस्म के फ्राडिया लोग हैं जो लोगों के साथ जुल्म कर रहे हैं, ख्वाह वो नाखालिस खुराक देकर जुल्म कर रहे हों, ख्वाह वो लोग जो हैं वो लोगों को झूठे मुकदमात में फंसा कर जुल्म कर रहे हों, ख्वाह वो जाली पीर बनकर जुल्म कर रहे हों, जाली डॉक्टर बनकर जुल्म कर रहे हों, इन सारे के सारे लोगों को इस बंदे ने एक्सपोज किया है और एक्सपोज करने का हक अदा किया। सलूट है जिस बंदे को। और ये आज से नहीं, मैं कई सालों से इस बंदे की तारीफ करता हूँ, क्योंकि वही काम हम भी किसी न किसी फॉर्म में कर रहे हैं। आपको पता है, अब्दुल्ला शाह गाजी के हवाले से, बाकी जो मज़ारात हैं उनके हवाले से मैं अक्सर औक़ात यानी बयान करता रहता हूँ इन मज़ारात के ऊपर जो बुरे काम हो रहे हैं, और इन्हीं चीज़ों को ये भी एक्सपोज करते हैं। वो दूसरे रुख से एक्सपोज कर रहे होते हैं कि इन मज़ारात पर जो लोग यानी जो लोग दफन हैं, लोग उनसे अकीदत की वजह से आते हैं, और लेकिन इस अकीदत की आड़ में कितनी बुराइयां हो रही हैं, सारे नशावर चीज़ें वहाँ पे बिक रही हैं, सारे गैर अखलाकी कामों का वो गढ़ बना हुआ है। और हम इन वीडियोस को इस एंगल से देख रहे होते हैं कि जिन लोगों का ये अकीदा है कि ये जो मज़ारात वाले बुज़ुर्ग हैं ये किसी मुल्क का, किसी शहर का, किसी सूबे का निज़ाम चला रहे हैं, तो अगर निज़ाम चला रहे हैं तो वो तो अपने मज़ार पे होने वाली बुराई को भी रोक नहीं पा रहे। इसमें अब्दुल्ला शाह गाजी की कहीं पे तौहीन मकसूद नहीं है, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। सिर्फ उनकी तरफ जो गलत बातें मंसूब की हुई हैं, उनके बारे में गलत अकायद मंसूब किए हुए वो हैं। मैं तो पर्सनली उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ इस हवाले से कि वो सैयद है। तो सैयद इकरारुल हसन साहब ने जो कुछ काम किया है ये रिमार्केबल काम है, और ये लाइफ स्टेक पे लगा के। आप क्या समझते हैं, एक बंदा जो इस लेवल पे आगे दिलेरी दिखा रहा है तो उसको लाइफ थ्रेट नहीं है? क्योंकि ये तो बड़े बड़े सामने टाइकॉन्स हैं, डॉन्स हैं, जिनको वो चैलेंज करता है, जिनको सर करोड़ों का बिजनेस है। आप उनको एक्सपोज करें।
پھر حکومت وقت کو ایکسپوز کریں. تو میں یعنی ان کو حسینی سمجھتا ہوں. حسینی فکر قیامت تک جاری رہے گی. سچائی کے لیے چاہے آپ کے ساتھ کوئی بھی کھڑا نہیں ہوتا, آپ اکیلے کھڑے ہو. پھر آپ دیکھیں کہ ہماری حکومت کے بڑے بڑے پولیٹیشنز اور ڈانز کی پش پنائی کے ذریعے فحاشی کے اڈے چل رہے ہوتے ہیں. ان فحاشی کے اڈوں کو یہ بندہ ایکسپوز کر رہا ہے اور میڈیا میں ایکسپوز کر رہا ہے. سر یہ بڑی جرت ہے, کیونکہ میڈیا کے مالکان تو خود اس فحاشی کا حصہ بنے ہوئے ہیں. پھر یہ پروگرام چل جانا اور نوجوان نسل کو بچانے کے لیے جو کام حکومت کو کرنے چاہیے وہ کام یہ اکیلا بندہ اپنی ٹیم کے ساتھ کر رہا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر برائی کو تم دیکھو ہو سکے تو اپنے ہاتھ سے روکو. ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو کم از کم زبان سے روکو, اور اگر زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو کم از کم دل میں برا جانو. لیکن کہا ذالک اضعف الایمان, یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے کہ برائی کو دل میں برا جانا جائے. یعنی ایٹ لیسٹ نبی علیہ السلام کی ریکوائرمنٹ کیا ہے کہ آپ نے زبان سے برا کہنا ہے. تو یہ اقرار الحسن صاحب کر رہے ہیں, اور یہ جو ان پہ الزام ہے نا یہ گورنمنٹ کو کے کاموں کو اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہوتا, یہ پہلے پوری ورکنگ کرتے ہیں, اس کے بعد حکومتی مشینری جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں, پولیس کو ساتھ لیتے ہیں, ان کو کہتے ہیں جی ہم نے پوری اپنی تحقیق کر لی ہے, جس کی تنخواہیں پولیس والے کھا رہے تھے یا ہماری سول ایجنسیز کھا رہی تھی, یہ دوسری ایجنسیز کھا رہی تھی, جو کام ان کے کرنے والے تھے. اور یہ کوئی مذہبی کارڈ نہیں ہے, ہمارے آئین کے اندر شراب اور فحاشی کے اڈے یہ ساری کی ساری چیزوں کو کنڈیم کیا گیا. جو کام ان کے کرنے تھے وہ کرتا ہے. اس کے بعد پھر وہ جب پورا فائنل پوری وہ ویڈیو بنا لیتے ہیں, خفیہ ویڈیو یہ سب کچھ, اس کے بعد وہ پھر گورنمنٹ کے اداروں کو انوالو کرتے ہیں, پھر ان کے ساتھ جا کے وہاں پہ ریٹ کرتے ہیں اور پھر ان کی ویڈیوز ان کو دکھاتے ہیں. الٹیمیٹلی وہ سب کے سامنے. اور اب حکومتی جو ادارے ہیں وہ تو قیامت الدین نہیں کہہ سکتے ہمیں تو پتہ نہیں چلا, ہم روک لیتے ہاتھ سے. ہاتھ سے روکنا تو حکومت کا کام ہے, اور یہ ہاتھ سے روکتے بھی نہیں ہیں. ساری علمی بحثیں کرتے ہیں, ان سے ڈیبیٹ کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. ایک جعلی پیر انہوں نے پکڑا جو وہ روحانی آپریشن کرتا تھا. پہلے انہوں نے پورا اپنا چیک اپ کروایا, اپنے منہ پہ کالف وغیرہ پورا میک اپ کیا, اس کے بعد اس نے کہا جی آپ کے تو 2 وال بند ہیں, یہ سب کچھ. میں اکثر رو رہا ہوں کہ یار یہ لوگ بائی پاس کر رہے ہیں. بائی پاس تو چیز ہی بہت بڑی ہے. بائی پاس میں تو یہاں گرائنڈر چلتا ہے, یہ پسلیاں توڑ کے یوں الگ کی مطلب ان کو کھولا جاتا ہے, اس کے بعد دل نکالا جاتا ہے, مشین پہ چڑھتا ہے. یہ تو بہت بڑا آپریشن ہے. آپ ختنہ کسی بچے کا کر کے روحانی طور پہ بتائیں, وہ تو سامنے نظر آ جائے گا نا, پتہ چل جائے گا. یہ کوئی بزرگ ختنہ نہیں کر سکتا. اور اس سے بڑی بات, یہ بزرگ جب خود بیمار ہوتے ہیں, یہ آغا خان میں اور شفا انٹرنیشنل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں, آپ جب بیمار ہوتے ہیں آپ بزرگوں کے پاس جاتے ہیں. اور اسلام بھی یہی کہتا ہے کہ جس کی فیلڈ ہے وہی کرے گا. آپ کی ہڈی ٹوٹی ہے تو آپ مزار پہ نہیں جائیں گے, نہ دم پڑھ کے پھونکیں گے. دم ان چیزوں کے لیے نہیں ہے. ہاں نظر کے لیے دم ہے. جو انٹلیکچوئل بیماری ہیں, جو فزیکل بیماری ہیں, وہ ہڈی ٹوٹی ہے, آپ کو پلسٹر کروانا پڑے گا. اگر آپ کا خون نہیں رک رہا آپ کو ٹانکے لگوانے پڑیں گے. تو فزیکل علاج وہ نبی اسلام نے بھی یہی کروایا. مسلم شریف میں حدیث ہے, ایک صحابی کا خون نہیں رک رہا تھا, آپ نے اس کو کہا داغ لگواؤ جا کے. آپ نے پھونک مار کے خون نہیں روک دیا. کبھی کبھار معجزات بھی ظاہر ہوئے ہیں, جیسے بخاری میں آتا ہے ایک صحابی کی پنڈلی ٹوٹ گئی, لیکن بہت کم ایسے واقعات ہیں. نبی اسلام نے ہاتھ پھیرا, معجزہ ظاہر ہوا, لیکن زیادہ تر تو آپ علاج کرواتے تھے, حکم دیتے تھے علاج کروانے کا. تو اقرار الحسن صاحب جو یہ کام کر رہے ہیں یہ امت لیول کا کام ہے سر. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے, ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی حفاظت فرمائے.